शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन व हुवा खैरुल मुईन। दर्स किताब शरह लुमअह किताब तहारत का दर्स नंबर 20। अब तक हमने दर्स नंबर 19 में ये पढ़ा था कि जब आप गुस्ल देंगे जी तो गुस्ल में क्या क्या धोना वाजिब है और उसके बाद जब आप शहीद को गुस्ल देने लगेंगे तो शहीद को गुस्ल नहीं देना और ना ही कफन पहनाना है, ठीक है। और मबतून, गरीक, मादूम, अलय और नफसा, मकतूल जो माल और अहल के लिए डाकुओं से लड़ता हुआ मारा जाए, वो हुक्म शहीद में है सब, मगर वो हैं हुक्म शहीद में, उनको शहीद कहा जाता है, मगर इस हुक्म में नहीं है कि उनको गुस्ल नहीं देना, बल्कि उनको गुस्ल भी देना है और उनको कफन भी पहनाना है। ये बहस 19वें दर्स में ख़त्म हुई थी। 20वां दर्स शुरू हो रहा है इस मसले से। पहला मसला, अगर कोई नजासत मैयत को लगी हुई हो, लाइट्स, तो उसका इजाला वाजिब है सबसे पहले। शाबाश। कोई नजासत, खून है, पेशाब है वगैरह लगी हुई है तो आप क्या करेंगे, उसको हटाएंगे, ये वाजिब है सबसे पहले। कबला शुरू फी गुस्ल में शुरू होने से पहले, वो भी दूसरी जो है वो उधर से वो वाली। ये अलसुन जुमात में ऐसा ही है जैसे हम करते हैं? नहीं, उनका जरा डिफरेंस है वैसे, मगर उनका थोड़ा सा डिफरेंट है। नजासत दूर करते हैं? हाँ, नहीं वो, हाँ उनके यहाँ नहीं होता। हाँ, अब ये नाम ना लीजिएगा, कुछ लोगों के यहाँ नहीं होता। हाँ, वो जो गुस्ल होता है कहते हैं वही पाक कर देते है, बिल्कुल ये दोस्त। बल्कि बहुत सारे ऐसे लोग मैंने देखे हैं कि जो गुस्ल जनाबत में भी अपने आप को पहले पाक नहीं करते, कहते हैं गुस्ल का मतलब यही है कि वही पाक करेगा। हमारे यहाँ इंदना पहले नजासत को दूर किया जाएगा। चलिए, तो आपने लफ्ज़ कहा पहले, शाबाश, सबसे पहले, बिल्कुल वेरी गुस्ल शुरू होने अच्छा से पहले। ये तो वाजिब है। अच्छा, मुस्तहब क्या है? मुस्तहब ये है फत को कमीज को फाड़ दिया जाएगा, उतार दिया जाएगा, रिमूव, ऊपर नहीं नीचे की तरफ, ऊपर की तरफ नहीं, कमीज नीचे की तरफ से खींची जाएगी ताकि काट के नीचे ऐसे कर। अगर नीचे कोई नजासत हो तो निचले हिस्से की नजासत ऊपर वाले हिस्से में ना आ जाए, ऊपर का हिस्सा में जैसे। हाँ, ठीक हो गया। कौन फाड़ेगा, कौन खींचेगा? वारिस या वो जिसे वारिस ने इजाजत दी है, ये सुन्नत है। बाज तो ये कहते हैं कि उसी कपड़े में गुस्ल दे दे, कमीज में ही। हाँ, और वो कमीज पाक हो जाएगी जब बदन पाक हो जाएगा, उसको निचोड़ने वगैरह की भी जरूरत नहीं है। फिर ये फरमाते हैं कि जब गुस्ल दिया जाएगा तो बदन को नंगा नहीं रख सकते, कल भी बताया था, अनलेस के कोई बंदा गुस्ल देने वाला नाबीना हो या किसी को यकीन हो कि वो औरतैन की तरफ बिल्कुल नहीं देखेगा, तो उसमें फिर कोई हर्ज नहीं, वरना उसको नंगा नहीं करना चाहिए। इसी तरीके से मुस्तहब है कि एक फट्टे के ऊपर, तख्त के ऊपर
लकड़ी का बना हो या पत्थर का बना हो, उस पर रखा जाए। जैसे हमारे यहाँ गांव में देखा है ना, वो पूरी वो बना देते हैं उससे बाकायदा सीमेंटेड, उसको साजा कहते हैं। ये मुस्तहब है, उसके ऊपर रखा जाए। इसी तरीके से मुस्तहब है कि रूबा क़िबला, रूबा क़िबला गाँव में चारपाई के ऊपर गुस्ल देते हैं, वो चारपाई नजस नहीं हो जाती? नहीं, वो तो अब बता चुके हैं ना कि चारपाई उसके साथ पाक हो जाएगी। जाहिर है उसके ऊपर भी तो पानी जा रहा है ना, पाक पाक होते थे वो भी पाक हो जाएगी। वही तो अभी बता रहे हैं। मुस्तहब है, इसी तरीके से मुस्तहब है कि क़िबला रुख दिया जाए उसे। और ये भी मुस्तहब है कि तीनों गुस्ल 3 बार दिए जाए, यानी 9 गुस्ल दिए। जाहिर है जैसा कि जनाबत में 3 मुस्तहब है ना, 3 मरतबा धोना, तो 3 मरतबा हर गुस्ल को 3 मरतबा दिया जाए, वो कुल टोटल हो जाएंगे 9। 3 3 3, समझ गया ना? एक को 3 दफा दिया जाएगा, यानी कि हर पार्ट को 3 दफा? नहीं, सिदर का 3 मरतबा, काफूर का 3 मरतबा, खालिस 3 मरतबा, 9 गुस्ल। जैसे आम गुस्ल आप जो मुस्तहब है। हाँ, ये वाजिब नहीं, ये भी मुस्तहब है कि ये यहाँ तक मराफिक तक गुस्ल देने वाले धोते जाएं। हाँ, हर एक के साथ 2 गुस्लों के बाद हाथ फेरना भी पेट पर। ये भी ज़हन में रखें कि ऊपर खड़े सवार न हो जाए ऊपर। कुछ लोग ऊपर सवार हो जाते हैं, दाएं तरफ एक पाँव रखा, बाएं तरफ बीच में वो बदन आ गया, ये ना करें, ये मना किया गया है। और अगर गुस्ल देने वाली औरतें देखें कि औरत हामिला है तो उसके पाँव, उसके पेट पे हाथ ना फेरें कि कहीं उसका हमल गिर न जाए। वो जो बच्चा मर गया था, बच्चा जो मर गया था, ये सब के सब क्या है? मुस्तहबात। एक मुस्तहब ये है कि निचोड़ दे बॉडी को। वो रुई वगैरह नहीं लेते, कपड़ा, तौलिया वगैरह, तौलिया टाइप, ठीक है, निचोड़ दे। क्यों? ताकि कोई और तर होने की वजह से कहीं से नजासत सिरायत ना कर जाए। आया मरने वाले के नाखून उतार सकते हैं? फरमाते मकरूह है। हाँ, मरने के बाद। हाँ, आया उसको कंघी करें? मकरूह है। हाँ, ये सब। और अगर उसके उतार दे, मकरूह कर भी ले, जो भी चीजें उसके बिलोंगिंग्स हैं, फिर वो साथ दफन कर दी जाए। ये सालिस तक की हो जाएगा, फिर कफन की बहस आएगी। देखिए जरा मुलाजा करें, इवन के ये वाजिबात और मुस्तहबात। इवन के दाढ़ी के खत वगैरह भी बना सकते? नहीं, बिल्कुल नहीं, ये गलत तरीका है। बस वयजिबु इज़ालतुन नजासति व तजिबु इज़ालतुन नजासतिल अर्दियति अन बदनिहि अव्वलन क़ब्ल शुरू फ़ी गुस्लिहि। और वाजिब है नजासत का इज़ाला, सफ़ा नंबर 54, वो नजासत जो आर्दी है, जो परमानेंट नजासत है, यानी जो अंदर है, उसका नहीं, आर्जी, जो आरिज हो गई है, वो यूरिन वगैरह जो बाहर निकल आया है, उसको साफ, जाहिर है अंदर वाले को थोड़ी करेंगे। अन बदने अव्वलन, पहले, क़ब्ल शुरू फी गुस्ल, शुरू करने से पहले, गुस्ल में शुरू करने से पहले पाक साफ कर ले, नजासत हटा ले। वह युस्तहब्बु फ़त्हु क़मीसिही मनल वारिसु अम्मन यअज़नु लह। और मुस्तहब है कमीज का खींच लेना, ऊपर की तरफ से नहीं, वारिस की। हाँ, वारिस या वारिस की इजाजत वाला, या वारिस खींचेगा, या जिसे वारिस ने माज़ून इजाजत दी है। बेचने लगो
ونزعه نہیں یحزن له نہیں عفوا یحزن له ادھر ہے کہ نہیں میں یحزن له له ونزعه من تحته اور کھینچنا نیچے کی فتح کہتے ہیں بیسیکلی پھاڑنا. فتح کا مطلب ہوتا ہے پھاڑ دینا. پھاڑ دیں گے اور نازع کھینچ لیں گے. دو چیزیں مستحب ہو گئی. پھاڑ نازع نازع یا قینچی قینچی پھر وہی پھاڑنا. وہ کینچی کا استعمال اس میں تو مکروہ ہے نا, وہ جو کفن میں تو پتہ ہے نا آپ کو. ہاں کفن میں مکروہ ہے. کیا چیز مالک اور کیا یاد نہیں آپ کو بتایا تھا, آپ کو تو بتایا تھا ہاں ہاتھ سے یاد دیکھیے. ہاں سے کیا تھا یار ہاں ان کے چچا کا دیکھیے یہ یاد رکھیں. ہاں ایک جگہ گئے تو مولانا صاحب نے کہا کہ کینچی لے آؤ, تو وہ بندے آپ کو پتہ ہے بڑے خراب ہوتے ہیں. جو جان سمجھ وہ بڈھے نے کہا کہ حضور آپ نے پڑھی ہوئی ہے شریعت یا نہیں؟ یار انہیں پڑھا تھا نہیں ہے. ہاں اتنی شرمندگی ہو گئی ان کو بس لا الہ الا اللہ. ٹھیک ہے جناب. وَنَزْعُهُ مِن تَحْتِهِ لِأَنَّهُ مَظَنَّةُ النَّجَاسَةِ کیونکہ وہ نجاست کا گمان ہے. اوپر اگر کرتے تو نجاست سرایت کر جاتی. یہ نازع میں جب کھینچیں گے تو گمان ہے کہ نجاست لگ جائے, تو اوپر کے پارٹ کو کم از کم نہ لگے, اس میں نجاست کا ظن ہے. یہ لفظ نزع ہے یا نازع عین نازع. اوکے. وَيَجُوزُ غُسْلُهُ فِيهِ اس قمیص میں بھی غسل جائز ہے. بل هو افضل عند الاکثر اکثر کے نزدیک تو یہ افضل ہے کہ قمیص میں دے تاکہ بے پردگی نہ ہو. وَيَطْهُرُ بِطُهْرِهِ من غیر عصر اور پاک ہو جائے گی وہ قمیص میت کے پاک ہونے کے ساتھ من غیر عصر بغیر نچوڑنے کے. وہ یاد ہے آپ کو ساتر کہا تھا ساتر نچوڑا نہیں جائے گا, تو یہاں بھی وہی. وعلی تقدیر نزعہ تستر عورتہ وجوبا بہ اس فرض پر کہ کھینچ لی گئی قمیض کھینچ لی گئی تستر عورتہ وجوبا بہ تو واجب ہے کہ اسی قمیض کے ساتھ عورتین کو چھپا دیا جائے. ہاں ماشاءاللہ. او بخرقت اس قمیض سے نہیں چاہتے کہ اس میں پسینہ بہت لگا ہوا ہے مثال کے طور پر, تو پھر کوئی کپڑا لے آئے خرقہ. وہ پہلے بتا وَهُوَ أَمْكَنُ لِلْغُسْلِ یہ غسل کے لیے آسان طریقہ ہے. امکن یعنی آسان زیادہ ممکن ہے. إِلَّا أَن يَكُونَ الْغَاسِلُ غَيْرَ مُبْصِرٍ unless کہ یہ کہ جو غسل دینے والا ہے نابینا ہو. ٹھیک ہے. او واثقا من نفسه بکف البصر یا اس کو یقین ہو واقف ہو کہ آنکھ نہیں کھولے گا, آنکھ اس نے بند کر لی, لائیے پانی میں غسل دیتا ہوں, اب ضرورت نہیں ہے کہ سطر ہو, وجوب چلا جائے گا. نہیں ایک بتا رہے ہیں ایک چیز بتا رہے ہیں شریعت ہے. فَيُسْتَحَبُّ اسْتِظْهَارًا فرماتے ہیں باوجود اس کے کہ نابینا ہے یا اس کو یقین ہے کہ آنکھ نہیں کھولے گا پھر بھی احتیاطاً مستحب ہے. سبحان اللہ. اسلام کیسا مذہب. ہمارے نامرادوں نے اپنے آپ کو ننگا کر دیا بدتمیز. وہ جن کا آپ ذکر کر رہے تھے جنہوں نے کل علماء کو گالیاں دی ہیں برا بھلا کہا ہے, وہ جرسی والے ایک صاحب وہ کچھا پہن کے آئے میرے پاس, مولانا محمد حسین اکبر کو ملنے آیا, وہ کچھا پہنا ہوا المہدی میں, وہ وہاں ہوتا تھا المہدی. اب بتائیے کچھا پہنا ہوا. استغفر اللہ رب, بہت بڑے کمیونٹی لیڈر. اللہ تعالیٰ ان سے ان کے شر سے ہمیں نجات عطا فرمائے. توبہ توبہ توبہ. وَتَغْسِيلُهُ
اور مستحب ہے، دیکھیں مستحبات گنوا رہے ہیں نا، فتح کو کمی سے ہی 1، نزعہ من تحت ہی 2 ہے نا، تیسرا وتغسیلہ علی ساجۃ، اور مستحب ہے اس کا غسل دینا میت کا تخت پہ، خواہ وہ تخت لکڑی کا ہو یا وہ سیمنٹ کا ہو یا پتھر کا ہو، ساجہ، وہی لوح من خشب مخصوص، اور یہ ساجہ ایک ایسی لوح ہے، لوح تختی جو ایک خاص لکڑی سے ہوتی ہے، والمراد وضعہ علیہا او علی غیرہا، مراد یہ کہ رکھا جائے میت کو اس کے اوپر، یا علی غیرہا، یا اس کے غیر کے اوپر رکھا جائے، ساجہ نہ ہو، چارپائی جو آپ نے کہی تو اس کے اوپر رکھا جائے، مما یؤدی فائدتها حفظا لجسدہ من التلتح، من التلتح، ہاں جو جس سے فائدہ ہو کہ بدن لڑکنے سے بچ جائے، لڑکے نہیں، ڈھل نہ جائے، کیونکہ وہ بدن لوز ہو جاتا ہے نا یا اکڑ جاتا ہے، پھر تو کہیں من التلتح یعنی لڑکنے سے محفوظ رہے، ٹھیک ہے۔ فائنلی اسٹیج کیا ہوتی ہے قبلہ، یہ نرم پڑ جاتا ہے یا اکڑ جاتا ہے؟ دونوں طریقے ہوتے ہیں نا، تلتخ، خواہ ہے خواہ، اچھا تلتخ، تلتخ، یعنی مطلب یہ کہ اس کا ایسے نہ ہو کہ امبیلنس نہ ہو جائے، کہ پانی جب ڈالیں تو پانی ڈالنے میں تکلیف نہ ہو، یہ اصل ہے، پچ ہونی چاہیے، ہاں پچ ہونی چاہیے، اس طریقے سے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیے اس میں سے دیکھ سکتے ہیں، لا تاخا، تلتخ، لا تاخا، یہ لا آ گئی، یہ لا، یہ آ گیا، بس یہ آ گیا۔ یہی شامل، لا تاخا، اس کے بعد اگر آپ نے 1 گھنٹہ بھی سو لیا، وہی امبیلنس، وہی کتنے بجے کے اٹھے؟ میں 5 بجے کو اٹھا ہوں، کچھ بھی نہیں ہوا، یہ وہی مدار سے ہٹانا، آلودہ لتھیڑنا، وہی مراد وہی، اس سے سستی دور ہے۔ آپ نے بھی سو جانا تو میں نے 1 بجے تک جانا۔ اچھا جناب، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ مستحبات میں سے ہے، تلتخ، ہاں مستحب یہ ہے کہ وَلْيَكُنْ عَلَى مرتفع ومكان الرجلين، رجلین ہے منحدرن، اور یہ کہ وہ وَلْيَكُنْ عَلَى مرتفع وما كان الرجلین منحدرن، منحدرن، ایسے ہو کہ وہ بدن اونچی جگہ پہ رکھا جائے، بدن اونچی جگہ، اور پاؤں جو ہیں وہ منحدر ہو، یعنی ڈھلوان کی طرف، تاکہ پانی، ہاں بس رجلین پاؤں۔ اچھا، مستقبل القبلۃ، غسل دیں تو چوتھا مستحب یہ ہے کہ قبلہ کی طرف اس کا
سر نہیں منہ قبلہ، ہاں یعنی پاؤں پاؤں قبلہ تب ہوگا نا، اور کیا. پاؤں قبلہ. یہ وہ تو پھر پہلے- دروس یجب الاستقبال، اور دروس میں تو یہ فرمایا ہے کہ استقبال واجب ہے. ہاں قبلہ رخ. آپ بتائیے. وہ تو پہلے سبق میں پڑھا تھا نا یہ. نہیں وہ تو اعتذار تھا. ہاں احتساب. اعتذار میں استقبال، یہ فرماتے ہیں غسل میں بھی واجب ہے. اچھا ہاں. وہ تو جان نکلنے ہاں. کے وقت تھا نا. ومال الیہ فی الذکرہ، اور مائل ہوئے ہیں مصنف اسی کی طرف ذکر میں. رات کو واستقرب عدمہ فی البیان، مستحب. اور بیان میں عدم کی طرف قریب ہوئے ہیں کہ نہیں، ضروری نہیں، واجب نہیں. وہ قوی، اور یہی قوی ہے. قوی یہ ہے کہ واجب نہیں. عدم. ہاں. وتثلیث الغسلات یا غسلات، اور تین مرتبہ دھونا یا 3 مرتبہ غسل. بأن یغسل کل عضو من ہاں اگر عضو پڑھیں گے تو غسلات ہوگا. بأن یغسل، وہی جو آپ نے کہا تھا 3 مرتبہ ہر عضو کو. ہر عضو، ہاں کہ ہر عضو دھویا جائے گا. من الاعضاء الثلاثہ، تینوں اعضاء میں سے. تسلیس الغسلات یعنی ہر عضو، سرگردن، رائٹ سائڈ، لیفٹ سائڈ، میامن میاسر، 3 دفعہ کل ہو جائیں گے 9 ہر غسل میں 3 دفعہ. پانی سے بھی ذرا. ہاں پائپ سے 3 دفعہ. یہ سنت یہ ہے. سلاسن فی کل غسلتین، 3 بار ہر غسلہ میں. اور مستحب ہے. وغسل یدیہ، جو غاسل ہے وہ اپنے دونوں ہاتھوں کو دھوتا جائے. اپنے معاف کرنا، میت ہاں میت کے. وغسل یدیہ اے یدی المیت، میت کے ہاتھوں کو 3 مرتبہ ہاں دھوتا جائے. الی نصف ذراع ثلاثا مع کل غسلۃ، ہر غسلہ کے ساتھ. وکذا یستحب غسل الغاسل یدیہ، اسی طرح مستحب ہے کہ غاسل بھی ہاتھ دھوتا جائے. وہ پہلے بتا چکے ہیں. غاسل بھی، غسل دینے والا بھی، مع کل غسلۃ الی المرفقین، وہ آرچ جو کہتے ہیں نا آپ فارسی میں، آرچ، یہ مرفقین تک دھوتا جائے. ٹھیک ہے. ومسح بطنہ فی الغسلتین اولیین، پہلے دونوں غسلوں میں بطن کو پہلے دونوں جو دھو رہے ہیں نا، تو بطن کو آپ مسح کریں. مسح کا مطلب کیا ہے؟ ہاں ٹچ. ہاں پیٹ کو، میت کے پیٹ کو مستحب ہے. مستحب ہے. بالکل. پہلے غسل میں اور دوسرے غسل میں، دونوں غسلوں میں ٹچ کریں. کیوں ٹچ کرنے کی وجہ بتاتے ہیں. اور مستحب ہے مسح بطنہ فی الغسلتین الاولیین قبلہما، دونوں سے پہلے، تحفظا من خروج شیء بعد الغسل، تاکہ غسل کے بعد کوئی شے نہ نکلے، پہلے ہی نکل جائے، اس آخری کے بعد کوئی چیز نہ نکلے. لعدم القوت الماسکۃ الا الحامل، کیونکہ قوت ماسکہ ختم ہو گئی ہے، وہ جو روکتی ہے. ہاں پیشاب وغیرہ کو روکنے والی قوت کیا ہے؟ وہ ختم ہو گئی ہے. جس طرح ہمارے ملک کے رہنے والوں میں بہت ساروں میں زندگی میں ہی ختم، زندگی میں ہی مردہ ہے، گیسیں خارج ہو رہی ہیں، پتہ ہی نہیں چل رہا ہے. یہ زندہ ہی مردہ ہے، اور کیا. ہاں زندہ لاش. زیادہ کھائیں گے تو یہی ہوگا نا. یہ اصل ہے. اگر لائن لگ جائے باتھ روم کے منہ پہ، دروازے پہ، تو سمجھے کہ بہت کھاتے ہیں. ٹھیک ہے. ورنہ 24 گھنٹے میں 1 دفعہ کافی. نہیں 24 گھنٹے میں 1 دفعہ نہیں، 3 دفعہ صحیح، 4 دفعہ. وہ الگ چیز ہے. صحیح صاحب، باتھ روم جانا خود ٹو مچ جانا جو ہے، یا بیماری کی دلیل ہے یا زیادہ کھانے پینے کی دلیل ہے.
رمضان میں آپ کیوں نہیں جاتے باتھ روم جانا؟ اگر لائن لگ جائے تو پھر رمضان میں کیوں نہیں جاتے؟ کیونکہ کم کھاتے ہیں. شاباش. اگر لائن لگ جائے اس کا مطلب ہے کہ ایک ہی جو اندر باتھ روم بندہ ہے اس کو زیادہ اب وہ الگ چیز ہے کہ باتھ روم ایک ہے، ہے. ظاہر ہے وہ کیا کرے بیچارے، ایک باتھ روم ہے تو غریب ہے، سینٹرل غریب ہے سید صاحب، یوں سمجھے نا، سینٹرل غریب ہے. اس میں چاہیے کہ سید صاحب جیسے پیسے والے پیسے دیں تاکہ بڑی جگہ خرید. ٹھیک. لعدم القوت الماسکۃ الا الحامل، تاکہ قوت ماسکہ تو ہو چکی ہوتی ہے ختم، الا الحامل، مگر جو حاملہ عورت ہے، حاملہ عورت اس کو ٹچ نہ کریں عورتیں. التی مات ولدھا، جس کا بیٹا مر چکا ہے، زندہ ہے تو وہ تو نکالنا پڑے گا نا پھر آپ کو. اچھا ایک تو یہی قول ہے، واقعہ نہیں سنا آپ نے؟ مردہ نہیں، وہ زندہ کو نہیں دفن کر سکتے آپ. واقعہ نہیں سنا؟ وہ کون سے عالم تھے بتائیں؟ کون سے عالم؟ بتا چکا ہوں. جن عالم، ایک عالم تھے، ان کو زندہ دفن کر نہیں، جنہوں نے فتویٰ دیا تھا کہ جاؤ فرع تابع اصل ہوتی ہے، بچہ اگر زندہ بھی ہے ماں کے پیٹ میں تو دفن کر دو. کون سے عالم تھے؟ بتا چکا ہوں یہی درس میں کئی دفعہ. اچھا نہیں، نام ضرور کوشش کر. مفید شیخ مفید ہاں علیہ الرحمہ. علیہ رحمہ، انہوں نے کہا میرا بس جاؤ، میرا یہی فتویٰ ہے، دفن کر دو. راستے میں ایک بندہ ملا، اس نے کہا کہ آ گئی ہوں، کہاں جا رہے ہو؟ دفن کرنے. کہا اس بیچارے کا کیا قصور ہے جو زندہ ہے؟ کہا کہ ہمیں تو شیخ نے کہا ہے. انہوں نے کہا میں شیخ کی طرف سے ہی ہوں، میں شیخ ہی کی طرف سے ہوں. اوہ، اس کا پیٹ چاک کرو، مردے کو نکالو، زندہ کو نکالو، مردہ ماں کو دفن کرو. نکالنے کے بعد واپس آئے، بچہ تو ٹھیک ٹھاک ہے، آپ کا شکریہ شیخ صاحب، آپ کی مہربانی، آپ نے فتویٰ دینے کے بعد اصلاح کر دی. سمجھ گئے امام زمان نے فتویٰ دینا چھوڑ دیا. بھوکے آیت اللہ نہیں تھے. اس کے بعد انہوں نے فتویٰ نہیں دیا، فتویٰ دینا چھوڑ دیا. تو امام پاک نے خط لکھا کہ تم دو فتویٰ، غلطی کرو گے تو ہم کس کے؟ اللہ. دیکھیں مقام، دیکھیں آپ، ایسے نہیں مفید کی قبر پہ شعر لکھے ہوئے امام زمانہ کی انگلی سے. ہاں کائنات میں ایک بندہ ہے، کاظمین میں، لا ثبت الناعی بفقدک انہو یوم علی آل الرسول عظیم وَإِن كُنْتَ قَدْ غُيِّبْتَ فِي جَدَسِ السَّرَى فَالْعَدْلُ وَالتَّوْحِيدُ فِيكَ مُقِيمُ وَالْقَائِمُ الْمَهْدِي يَفْرَحُ كُلَّمَا تُلِيَتْ عَلَيْكَ مِنَ الدُّرُوسِ عُلُومُ. سبحان اللہ. یا اللہ، صاف نظر آ رہا ہے انگلی سے، صاحب لکھا ہے، آپ دعا کرو جاؤ. انگلی سے. ہاں بالکل، الحمدللہ انگلی سے لکھا، انگلی سے لکھا. ایسے نہیں، کائنات کا ایک عالم ہے نیچے لکھا مفید، امام زمانہ علیہ السلام، جس نے انگلی کے ساتھ، مفید. یہ بعد میں بتائیں گے کہ کیا لکھا ہے. اب ذرا آگے چلیں. وَيُسْتَحَبُّ غسل الغاسل يده مع كل غسلة إلى المرفقين ومسح بطنه في الغسلتين الأوليين قبلهما تحفظا من خروج شيء بعد الغسل لعدم القوة الماسكة إلا الحامل التي مات ولدها فإنها لا تمسح، اس کو ٹچ نہیں کیا جائے گا، حذرا من الاجہاز، اسقاط کے ڈر سے کہ کہیں بچہ سقط نہ ہو جائے. یہاں سے آپ دیکھیں، عام امتی کی بیوی ہو، امتی کی بیٹی ہو، عورتیں اس کے شکم کو ٹچ نہ کریں کہ کہیں اس کے بیچ میں مردہ بچہ گر نہ جائے. اور جنہوں نے رسول زادی کا زندہ بچہ گرایا ہے زندگی میں، ان کا کیا حال ہوگا. یا الہی. اجہاز یعنی اسقاط. وتنشیفه بعد الفراغ من الغسل بثوب صونا للکفن من البلل، اور سنت ہے بعد الفراغ من الغسل، غسل سے فارغ ہونے سے بعد، فارغ ہونے کے بعد
बिथौबिन, निचोड़ें, साफ करें। कपड़े हाँ, किसको? बदन को। क्यों? बचते हुए कफन में मिनल बलल, रतूबत से। बलल यानी रतूबत, तरी। इरसाल मा फी गैर कसीफ, और मुस्तहब है कि पानी जो गुसाला हो मैयत का, उसको नजिस गड़े में न डालें। हाँ देखिए, उसको ये एक और गड़ा खोदे। अल-मुअद्दल नजासत है, जो आदतन नजासत के लिए इस्तेमाल होता है, उसमें न डाले। वल अफज़लु अन युजअल फी हुफ़रतिन खास्सतिन बिही, बेहतर तो ये है कि एक गड़ा खोदें जिसमें मुर्दे का पानी जाए, न कि इसलिए वो हमारे यहाँ जनाज़े गाँव में गुस्ल देते हैं कि गड़ा खोदा होता है, उस गड़े में जाता है। आम जो पब्लिक वाला है, गार्बेज वाला, उसमें नहीं जाता। पतरकु रुकूबिही बियजअलहुल गासिलु बैन रिजलैहि, और सवारी ना करें। हाँ, सुन्नत है कि सवारी ना करें मुर्दे पे, यूं ना खड़े हो जाए ये गुलाल बन के। हाँ, यहाँ तो देखा है मैंने। तो देखा है तो खत्म बात, वो तो मकरूह है। क्योंकि अपनों में देखा ही। देखिए, कल जिसने मुखालफत की है, हाँ हाँ, वो यही लोग हैं ना, इनकी वजह से उलमा के तो दुश्मन है ना। कल जो मीटिंग में जो आप तशरीफ ले गए थे, वो क्या नाम है उसका, जगह का गौर में भी कल उलमा के खिलाफ मीटिंग हुई है गौर में। बताइए अब बेचारे उलमा कहाँ जाए, हराम भी करेंगे जब उलमा में आए, अलमैदी में नहीं आएंगे इधर तो। हाँ, पढ़ेंगे तो फिर इंशाल्लाह कोई मुखालफत नहीं करेगा। बस चलिए। वल अफज़लु अन युजअल फी हुफ़रतिन खास्सतिन बिलमा, बिही यानी बिलमा। व तर्कु रुकूबिही बिअन यजअलहुल गासिल बैन रिजलैहि, और तर्क करे रुकूब को, सवारी को, या के करार दे गुस्ल वाला अपने दोनों पाँव के बीच में मैयत को, ये मकरूह है। हाँ, इसके मुस्ताहब तर्क करे। व इक़आदुहू, हाँ अल्लाहु अकबर, उठा के बिठा देना मैयत को, चुक लो देख लिया, वो भी मकरूह है। इसको सुन्नत है कि मुस्तहब है कि उसको लेटा ही रहने दे बेचारे को। वैसे पलट दे, अल्लाह ने जब लिटा दिया तो आपके उठा रहे। कलमो ज़ुफ़ुरे, और तर्क करें नाखूनों का काटना, कलम करना। व तरजील शारे, कंघा डक निकालना, ये ना करें मुर्दे का। जैसे हमारे यहाँ पेंट कोट पहनाते हैं ना, परफ्यूम लगाते हैं, कमरे क्रीम लगाते हैं, यहाँ ये वो गोरे। हाँ, गोरे हमारा भी एक दफन, हाँ, हमारा भी एक दफन हो गया। अच्छा, इसी तरीके से। अच्छा, सब ये लोग हाथ बांधते हैं? हाँ, नहीं, ये भी नहीं बांधते, नहीं, ये भी नहीं बांधते नहीं, ना, कोई भी नहीं बांधता, अरे सुन्नत भी खोल के कोई भी नहीं बांधता। कमा बादाकुम तऊदून बताया था ना, हाँ जी, दरस कुरान में। सुन्नत के फिक्र के मुताबिक निजासत दूर ही नहीं होती तो नहीं, वो हो जाती है ना, वो ये समझते हैं कि इसी तरीके से हो जाती है। हाँ, ठीक है, हो तो जाती होगी, नजासत इतनी ज्यादा थोड़ी होती, हम जरा एहतियात इमाम हो फरमाते जाती होंगे होगी। भाई हमारे से। हो जाती। ठीक है, ठीक है, कोई बात नहीं। हमने रिश्ते भी तो करने हैं ना, उधर रिश्ते तो करने हैं ना। अच्छा, ये जो सोने का अब जरूरी क्या, मेरे कन्वर्ट कैसे करेंगे? सही साहब का आधा खानदान सुन्नी है, मेरा 3 क्वार्टर खानदान सुन्नी है, क्या करें हम? गरीब किधर जाए? मेरे तो हर दूसरे रिश्तेदार सुन्नी है, फिर शिया कम सुन्नी ज्यादा। नहीं, मतलब तो जरूरी है रिश्तेदारों में रिश्ता करना? नहीं, कोई बल्कि न करना आजकल तो बेहतर है। फतवा देना छोड़ दो, इमाम इस्लाम ने फरमाया क्या? फतवा देना जब छोड़ दिया। नहीं, इमाम ने कहा 2 फतवा। अच्छा, ओहो, इमाम ने कहा 2, तो आपको बस यही है ना मसला। अब आप, क्योंकि खबर साहब हमें यहाँ तो पढ़ाते नहीं ना आजकल, हमारे तो हमें यहाँ पढ़ाएं तो हम बताएं ना। अलखोई में बताया था, पूरा शेख मुफीद के सारे खुतूत पढ़े थे जो इमाम ने उनको लिखे थे, पूरे खुतूत। हाँ, सब हाफजे से पढ़े। इमाम ने ये लिखा पूरे, इमाम ने लिखा था खत, इमाम ने खुतूत लिखे भाई, खुतूत। हाँ, अभी तक है वो खुतूत? हाँ बिल्कुल है, मेरे पास है सारे। नहीं, मतलब वो असली जो खुतूत है। असली तो नहीं है, सब होंगे कहीं, हमारे पास तो नहीं है।
असली तो वही इबारत है। बिहार में खतूत है सारे। हाँ, एक हमारे बुजुर्ग दोस्त हैं, अब तो आयतुल्लाह हैं, उनका क्या नाम है, जज़ायरी, तैयब आगा जज़ायरी, उन्होंने किताब लिखी है 3 जिल्दों पे, बड़ी कमाल की, उसमें सारे खतूत लिखे हैं। हाँ, बड़ी मेहनत की उन्होंने। ये खतूत कभी इधर करेंगे रमज़ान में ना, पूरा बताने चाहिए, पूरा बहुत बड़ी चीज़ है ये, कमाल की चीज़ है। इधर भाग जाते हैं ना, इफ्तारी करते ही भाग जाते हैं, तो क्या करें, डर लगता है। एक दिन अकेले ही बैठे रहेंगे। नहीं चलो बैठेंगे। कौन सी किताब में लिखी तुला? उनकी किताब है, दूंगा, अरबी में, अरबी की है, पता नहीं क्या, सारे उलमा में है ना, बिहार में, उसमें फारसी में। हाँ, अरबी। अच्छा, व तरजील शारे व तस्रीहुहु, बालों को संवारना, वलो फ़अल ज़ालिका या फ़ुइल ज़ालिका, अगर किसी ने यूं कर दिया, नाखून उतार दिए, बालों को संवारा और बाल गिर गए, दुफ़िनमा यनफ़सिलु मिन शअरिही व दुफ़ुरे मअहु वुजूबन, अल्लाहु अकबर, तो वाजिब है उस बाल को कि नाखून भी वहां दफन करें साथ और बालों को भी वहीं दफन करें। जिस तरह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर मुबारक इमाम ज़ैनुलआबिदीन अलैहिस्सलाम लेकर आए थे और इमाम के बदन के साथ दफन किया। चलिए, ये बहस तो हो गई, 36 मिनट हो गया है, हिम्मत या बस करें? बस करें, 4 मिनट 5 मिनट होते, 4 मिनट बस ठीक, आज मुख्तसर करिए, कोई बात नहीं। असालिसो 4-5 मिनट होते बस। असालिसो अल कफन, अच्छा वो पीछे से बहस चल रही थी कि 5 मसाइल पढ़ने हैं, याद है? 5, तीसरा आ गया अल कफन। अच्छा, कफन में वाजिबात पहले सुन लें। वाजिब है 3 चीजें, लिख लें बेशक, 3 चीजें वाजिब। नंबर 1 मेज़र, मैं बताता हूँ। मेज़र वो तहमद कहते हैं, जी लंगोटी, शाबाश। मेज़र, इज़ार समझते हैं, इज़ार जी वो कमर से है ना, बिल्कुल। ज़ारबंद ले आओ। हाँ, एक मेज़र वो हाँ कमर से शुरू होगा और टखनों आपकी तक, पेंट, हाँ टखनों तक जाएगा, शाबाश। और एक कमीज और एक उसके ऊपर तीसरा कपड़ा, बस शाबाश। एक मेज़र, ठीक है, एक कमीज, एक इज़ार, वो चादर, शाबाश। बस आज इतना ही पढ़ेंगे, मुस्तहबात बाद में पढ़ेंगे। बस ये क्योंकि आगा को नींद आ रही है तो उसे सब ठीक, ये बस इंशाल्लाह फिर कोई बात, इसलिए थोड़ा पढ़ रहे हैं ना आज, थोड़ा। मैं चाहता हूँ 60 मिनट कम से कम पढ़े ना, हाँ, ताकि वो फिर खत्म कब होगी, कोई बात नहीं। आज की थोड़ा सा, हाँ नहीं चलो आज आगा कि हम मान, आइंदा से आपने हमारी माननी आगा, हम 2 घंटे पढ़ा, आपने पढ़ना इंशाल्लाह। आगा बहुत नेक बहुत है, आगा पढ़ने से नहीं भागते, इल्म से नहीं भागते। सबसे पहले मुझे सैयद साहब ने बताया था आगा के बारे में, अच्छा, कि आगा बहुत नेक है। नहीं इसमें कोई शक मैंने कहा मैं तो इनको वहां से जानता हूँ, नहीं, इसमें कोई शक तो नहीं। कनाडा से जानता हूँ। इसी जगह मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह सैयद अली रज़ा शाह काज़मी को शिफा दे और आयतुल्लाह याकूब तवस्सुली को भी शिफा अता फरमाए, और बेचारे बीमार हैं वो भी। इज़ार का फरमाया, इज़ार नहीं, वो तो ज़ारबंद में समझाने, वैसे सुना लंगोटी वो तो आपको समझाने के लिए कहा है ना। तहमत जड़ा ना हाँ, तो है, तहमत, मेज़र है ना, हाँ मेज़र, मेज़र, हाँ, हाँ, और ऐसा है कि ना इज़ार इज़ार वो पूरी चादर ऊपर सारी एक चादर चादर, जो है, पूरी चादर जो है, 3 चीजें नहीं वाजिब। बस खत्म। ये वाजिब अगर कोई पूछे, इज़ार तो हम लोग अक्सर ये मर्द के लिए, मर्द के लिए। इज़ार तो हम लोग शलवार को कहते हैं। नहीं लेकिन कफन में शलवार कहाँ शलवार पहनेंगे? अच्छा, कफन में शलवार तो नहीं पहनानी, अल्लाह तक आगा क्या बात कर रहे हैं। नहीं नहीं सही, वो बाद में आएगा। अभी इज़ार बन जो कहते हैं ना, हाँ नहीं वही है।
मेजर वही तो है ना भाई, मेजर वही तो है, शलवार की जगह जो आ रहा है वही है। ठीक, हम लोग हाँ हाँ सही है, सही है। मुर्दे के लिए नहीं, इसी तरह हम लोग जो आम जिंदगी में हाँ, लेकिन मुर्दे को शलवार थी ना, हम बात कफन की कर रहे हैं। अच्छा अच्छा, नहीं मैं उसका कह रहा हूँ ना। मेजर आपने औरत के लिए कहा है वो आएगा, जैसे वो मखना है, हाँ फिलहाल तो हाँ मखना है मसला, मखना खैर वो नहीं उसके लिए भी यही है, वो जो चादर आ जाएगी जाहिर है बिल्कुल सही, ये भी ठीक है, बिल्कुल दुरुस्त है। नहीं वो डिटेल आएगी ना मुस्ताहबात, बाद में कुछ मर्द के मुस्ताहब जैसे इमामा है, मखना है, औरत के लिए हाँ सीखना चाहिए वैसे, है ना, वाजिब यही है, ठीक है। क्या सीखना चाहिए? यही जो मुर्दों को नहलाना सही तो देते, गुस्ल देते, आप कर देंगे नहीं सही गुस्ल देते हैं, गुस्ल भी कफन हाँ ये कर लेना। यहाँ पर असालिसो अल कफन वल वाजिब सलासत असबाब, कफन में वाजिब है 3 कपड़े, मेजर बिकसरिल मीम फुम्मल हमजा साकिना यस्तुरु मा बैन सुर्रते व रकबते व युस्तहबु अन युस्तरा मा बैन सदरिही व कदमे, बेहतर तो ये है कि सीने से आ जाए बजाय सुर्रा और रकबा के, हाँ पाँव तक। व कमीस यसिलु इला निस्फ़ि साक़, कमीज जो कि यहाँ से हो और निस्फ़े साक़ तक आ जाए, पिंडली के आधे तक। व इलल कदम, बल्कि अफजल है कदम तक आ जाए। व यजज़ी मकानुहु सौब सातिर लिजमील बदन अलल अक़बा, बल्कि अक़बा ये है कि इतना काफ़ी है कि बदन को छुपा दे। व इज़ार बिकसरिल हमज़ा व सौबुन शामिलुन लिजमील बदन व युस्तहब्बु ज़ियादतुहु अला ज़ालिका तूलन बिमा युमकिनु शद्दुहु मिन क़िबल रासिहि व रिजलिहि व अरज़न बिहैसु युमकिनु जअलु अहद जानिबैहि अलल आख़र। बस इसके बाद इंशाअल्लाह इसकी तफसील थोड़ी सी अगले दर्स में आ जाएगी। आज के दर्स का सवाब अलहाज सैयद मोहम्मद असग़र नक़वी साहब के वालिद, दादा, उस्ताद और फादर अल्लाह को, मेरे वालिद को, मियाँ साहब के वालिदैन को, आगे बरकत के मरहूमीन को, और हमारे चचा साहब की चचा और दीगर मरहूमीन को, और हमारे खावर साहब के वालिद साहब को पहुँचे, और दीगर जमी मरहूमीन मरहूमात को। और अल्लाह करीम इस दर्स के सदक़े में हमें दर्स खालिद तक पहुँचा दे। थोड़ी तफसील इंशाअल्लाह दर्स नंबर 21 में और ज़रा कर देंगे, तीनों कपड़ों की, तीनों और उसके आगे भी। वसल्लल्लाहु अला रसूलिल करीम। चलो।